अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदेद आपको डॉक्टर RS चैनल पे। मेरा नाम डॉक्टर रिफ़त सादिक है और आज मैं बात करूंगी हाई ब्लड प्रेशर और जिसको या कहते हैं हाइपरटेंशन। जब हम हमारी उम्र ज़्यादा होती जाती है तो हमारे जो पाइप्स होते हैं जिस्म के अंदर वो हार्ड होते जाते हैं, तो जो ब्लड प्रेशर है हाई होने का ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। हमें शुरू से ही अपने ऊपर अपने जिस्म को देखना चाहिए। जब हम 30s में होते हैं या 40s में होते हैं तो उस वक्त भी हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए कि उस वक्त भी हमें ब्लड प्रेशर अपना चेक करते रहना चाहिए। वो हमें बताएगा कि हमारे जिस्म का जो है एक्ट करने का क्या अंदाज है। हमारा जिस्म जो है उसमें टेंडेंसी है कि हमारा ब्लड प्रेशर हाई रहता है। कुछ मैंने देखा है बहुत यंग लोग जो हैं 20s में 30s में, उनका भी ब्लड प्रेशर हाई और रहना शुरू हो जाता है। हम पहले समझा करते थे कि ये सिर्फ ये बीमारी जो है बुढ़ापे की बीमारी है, ये सिर्फ बूढ़े लोगों को होती है, मगर ऐसी नहीं बात। ये बीमारी किसी भी उम्र में हो सकती है। लेकिन जो हम बड़े होते जाते हैं क्योंकि हमारी जो पाइपें होती हैं जिस्म के अंदर, जिसको हम ब्लड वेसल्स कहते हैं, वो थिक हो जाती हैं, टाइट हो जाती हैं, तो उससे हम ब्लड प्रेशर हाई होने के चांसेस होते हैं। तो ब्लड प्रेशर को हम क्यों हमारे लिए ब्लड प्रेशर इतना ज़रूरी है कि हम उसको अंडर कंट्रोल रखें? क्योंकि एक सिंपल ब्लड प्रेशर को अंडर कंट्रोल रखने की वजह से हम लोग जो हैं फालिज से बच सकते हैं, हम हार्ट अटैक से बच सकते हैं, हम जो है ना हमारी आंखों की बिनाई जो है वो सही रह सकती है अगर हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो। अगर हमारा ब्लड प्रेशर हाई होगा तो आहिस्ता आहिस्ता हमारी बिनाई पे असर होगा, आंखों की आई साइट पे असर होगा, जो कि हमें पता भी नहीं चलता। और इसी तरह जो है ये गुर्दों के ऊपर बहुत असर करता है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग डायलिसिस पे चले जाते हैं। वो जो आर्टिफिशियल किडनी समझें, वो हमारे जिस्म का खून बाहर जाता है, उसको क्लीन करके वापस डाल देते हैं, उसको हम डायलिसिस कहते हैं। वो इस वजह से होता है कि हमारी किडनी फेल हो चुकी होती हैं। तो किडनी के फेल होने की एक वजह हाई ब्लड प्रेशर है। तो ये अच्छा नहीं है कि हम अपना ब्लड प्रेशर अंडर कंट्रोल रखें। तो हमारे पास, हर एक के पास, अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो हमारे पास एक ब्लड प्रेशर अपरेटस होना चाहिए घर में। अगर घर में हम नहीं रख सकते तो अक्सर फार्मेसीज में रखा होता है लोगों ने, वहाँ जाके चेक करा लें, या आप कुछ लोग मिल के एक ब्लड प्रेशर अपरेटस खरीद लें और वो आप हर हफ्ते में एक आध दफ़ा उसको इस्तेमाल कर चेक करें कि ब्लड प्रेशर कैसा है, या डॉक्टर के पास जाके चेक कर लें कि हमारा ब्लड प्रेशर कैसा है। तो ऊपर का नंबर 140 से अगर ऊपर चला जाए, जिसको हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, तो इसका मतलब है गड़बड़ होना शुरू हो गई है। और अगर नीचे का नंबर, जिसको हम डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, अगर वो हमारा 85-90 से ऊपर चला जाए तो इसका मतलब है कि हमारे ब्लड प्रेशर जो है ट्रेंडिंग अपवर्ड, तो उसको हमने वॉच करना शुरू कर देना है। तो क्या चीज़ें हैं जिनको हम सिंपल स्टेप्स कर सकते हैं जिससे हम के अपना ब्लड प्रेशर को अंडर कंट्रोल रख सकते हैं? एक तो ये है कि हम नमक का इस्तेमाल कम करें। हमारे खानों में हम बहुत ज़्यादा नमक का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि हमारे जो है हमारा जायका अच्छा होना चाहिए खाने का। मेरी अम्मी जो थी वो बहुत ही यंग उम्र में थी जब उनको ब्लड प्रेशर उनको डायग्नोज हो गया था कि इनको ब्लड प्रेशर है। आप यकीन नहीं करेंगे, मैंने देखा कि वो घर में सालन बनता था तो वो क्या करते थे, रोटी के ऊपर जो है एक बोटी को धोकर या आलू को धोकर, अलग नहीं खाना बनवाना पसंद करती थी। वो उसी को सालन में से जो देखते थे कि जो चीज़ धुल सकती है उसको वो रोटी पे रख के तो खा लेती थी। लेकिन उन्होंने सॉल्ट का इस्तेमाल बिल्कुल ख़त्म कर दिया। और एक बात ये करती थी, दूसरा ये करती थी कि वो रेगुलरली अपनी दवाई लेती थी और ब्लड प्रेशर चेक कराती थी। हम छोटे ही थे जब से हम देखा करते थे कि ये सिंपल स्टेप करती थी, ब्लड प्रेशर चेक करती थी, सॉल्ट का उन्होंने अवॉइड कर दिया और जो दवाई उनको डॉक्टर देता था वो सही लेती थी और डॉक्टर के पास चेक कराती थी। तो ये आपने सॉल्ट का इस्तेमाल, मैं यही मशवरा दूंगी आपकी, अगर आप कोई दवाई ले भी रहे हैं और सॉल्ट आप कम कर दें तो आपकी दवाई की जो डोज है वो आधी भी हो सकती है, क्योंकि आपका सॉल्ट आपकी बहुत ज़्यादा प्रेशर बिल्ड करता है।
اور اسی طرح چینی جو ہے اس سے بھی پریشر بلڈ ہوتا ہے، اس کا بھی آپ استعمال کم کر دیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ہم جو بہت زیادہ ہم کیا کرتے ہیں، سوڈا پیتے ہیں، تو جو سوڈے میں بہت زیادہ سوڈیم ہوتی ہے، بہت زیادہ سالٹ ہوتا ہے، وہ بھی ہمارا بلڈ پریشر اوپر کرتا ہے۔ تو جو سوڈا ہے وہ تو ہمارے جسم کے لیے بالکل صحیح نہیں ہے، اس کو تو آپ گھر لایا نہ کریں، اس سے بہتر ہے کہ آپ صاف پانی پئیں، اور وہ آپ کی صحت کے لیے بہت بہت ضروری ہے۔ تو اس کو آپ اوائڈ کریں، سوڈا کو، اور اس کے بعد آپ جو ہیں اوائڈ کریں سٹریس کو، جو کہ میرے خیال میں بہت مشکل ہے سٹریس مینجمنٹ، لیکن ہمیں کچھ ایسی اپنے لیے چیزیں کرنی پڑیں گی جس سے کہ ہم جو ہے نا ہم مینیج کر سکیں سٹریس۔ تو کچھ لوگ کیا کرتے ہیں سٹریس میں جو ہیں وہ زیادہ کھانا شروع کر دیتے ہیں، وہ بھی غلط ہے۔ کچھ لوگ جو ہیں سٹریس میں وہ ان کی ڈیفرنٹ ریئیکشن ہوتے ہیں ڈیفرنٹ لوگوں کے، تو آپ لوگ دیکھیں کہ کس طرح آپ اپنا سٹریس مینیج کر سکتے ہیں۔ میں جو سٹریس مینیج اپنا کرتی ہوں وہ نماز پڑھتی ہوں، میں وضو کرتی ہوں اور نماز پڑھتی ہوں، میرا اس سے سٹریس جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ اور میں پانی پیتی ہوں، جب مجھے بہت کبھی غصہ آتا ہے میں بیٹھ جاتی ہوں اور میں پانی پیتی ہوں، اور آہستہ آہستہ پانی پیتی ہوں، وضو کرتی ہوں، کیونکہ یہ کان کے پیچھے اور یہ جو گردن کے پیچھے ایسے جگہ ہیں جہاں پر اگر ہم گیلے ہاتھ لگائیں تو ہمارا سٹریس مینجمنٹ ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ ایسی چیزیں آپ کو ریلیکس کر دیتی ہیں۔ تو نماز وضو کریں اور اس کے بعد پانی پئیں، یا آپ اپنا کوئی پازیٹیو تھاٹس، کوئی اچھی باتیں سوچیں، اس سے بھی آپ کا سٹریس آپ مینیج کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے ڈھونڈنا ہے کہ کیسے، کیا چیز ہے جو آپ کو ریلیکس کرتی ہے۔ واکنگ، لوگ بہت زیادہ واک کرتے ہیں، ان سے بھی سٹریس جو ہے کم ہو جاتا ہے۔ ایکسرسائز کر لیں، جو جس کو چیز سوٹ کرتی ہے وہ آپ کریں۔ تو سٹریس مینجمنٹ بہت ضروری ہے۔ پھر ہے ہمارا وزن۔ موٹاپا جو ہے وہ بہت ہی میجر جو ہے وجہ ہے ہائی بلڈ پریشر کی۔ تو جو ہی آپ دیکھیں کہ آپ کا وزن زیادہ ہے، آپ دیکھیے گا کہ آپ کو بلڈ پریشر اور پھر ڈائبٹیز دونوں ہو سکتی ہیں، اور آپ کو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ یہ آپ کو ہوگی اندر۔ ابھی میرے ایک رشتہ دار کا بہت ینگ لڑکی جس کو جو کہ تھوڑی سی اوور ویٹ تھی، اور اس کو ڈائبٹیز تھی اور ہائی بلڈ پریشر تھا، اس کو پتہ بھی نہیں تھا، اور اس کا پھر کیا ہوا کہ اس کو سٹروک ہو گیا، اور اب وہ بیڈ پر ہے، بہت ینگ ہے۔ تو بہت مجھے دیکھ کر بہت پریشانی ہوتی ہے۔ اس لیے آپ لوگ اپنا بلڈ پریشر، شوگر چیک کراتے رہیں، آسان ہے اور اتنا مہنگا نہیں ہے، اور آپ کو یہ نہیں کہ آپ سالوں سال اپنا بلڈ پریشر بھی نہ چیک کریں اور شوگر بھی نہ چیک کریں۔ تو آپ کو وزن پہ ہم بات کر رہے تھے کہ وزن کو کم کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ وزن جو ہے آپ کو ڈیفینیٹلی آپ بلڈ پریشر آپ کا ہائی ہوگا اگر آپ کا وزن ہائی ہے۔ اس کے بعد سگریٹ جو ہے وہ بھی آپ کو چھوڑنی پڑے گی اگر آپ نے نارمل زندگی گزارنی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ لمبی زندگی ہو اور آپ صحت مند ہوں، لمبی زندگی تو ہو لیکن صحت مند لمبی زندگی ہو، تو اس کے لیے آپ کو اچھے کام کرنے پڑتے ہیں۔ اس کو آپ کو ساری وہ چیزیں جو آپ کی باڈی کے لیے اچھی نہیں ان کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ ان میں سے سگریٹ بھی ایک ایسی چیز ہے جس کو چھوڑنا پڑے گا۔ مجھے اس بات کا پوری طرح پتہ ہے کہ سگریٹ لوگ کہتے ہیں کہ بہت مشکل ہے چھوڑنا، لیکن آپ آہستہ آہستہ اس کو چھوڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ کوئی چیز ٹھان لیں یا آپ اس کے اوپر ارادہ کر لیں تو ایسا کوئی کام نہیں دنیا میں جو آپ نہیں کر سکتے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ بہت شکریہ دیکھنے کا۔